अस्सलाम वालेकुम डिफेंस लवर्स। फ्रेंड्स, डिफेंस अपडेट्स में अकिंजी बी ड्रोन पर हैवी पेलोड कैरी किए जाने और टेस्ट फ्लाइट की खबर पर बात करेंगे। तुर्की की जानिब से F-16 ब्लॉक 70 से मुतालिक अहम बयान, भारतीय नेवी का सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम का कामयाब तजर्बा, जर्मनी को दूसरे पैसेंजर जेट की डिलीवरीज, तुर्की की जानिब से यूक्रेन को आर्मर्ड व्हीकल्स की डिलीवरीज को भी डिस्कस किया जाएगा। सऊदी अरब और इसराइल समेत दीगर अहम बैन अल-अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। So let's start. तुर्क कंपनी बेकर ने अकिंजी बी ड्रोन की हैवी वेपन्स के साथ टेस्टिंग की नई वीडियो जारी की है। इस वीडियो में अकिंजी बी ड्रोन के तमाम 9 हार्ड पॉइंट्स पर वेपन्स नस्ब किए गए हैं। अकिंजी बी ड्रोन ने इस टेस्ट फ्लाइट के दौरान 3 तेबर 82 बॉम्ब्स, एक HGK-82, 2 MAM-L और 2 MAM-C के अलावा एक MAM-T कैरी किए हुए थे। इन तमाम हैवी कैटेगरी वेपन्स के साथ अकिंजी बी के टोटल पेलोड का वज़न 1230 किलोग्राम था। याद रहे कि अकिंजी की टोटल पेलोड कैपेसिटी 1500 किलोग्राम है। इस टेस्ट फ्लाइट के दौरान गालबन HGK-82 को टेस्ट फायर भी किया गया। वाज़ेह रहे कि अकिंजी बी ड्रोन को कैनेडियन साख्ता 2 इंजन से पावर्ड किया गया है जो टोटल 1500 हार्स पावर जनरेट करते हैं। पाकिस्तान और आज़रबाईजान ने गालबन तुर्की से अकिंजी बी ड्रोन्स ही ऑर्डर किए हैं और इनकी मुख्तलिफ हवालों से इस वक्त टेस्टिंग और ट्रायल्स जारी हैं। याद रहे कि इन दोनों कस्टमर्स को अकिंजी बी ड्रोन की डिलीवरीज 2023 में शुरू होंगी। यूक्रेन के मिलिट्री सोर्सेज ने तुर्क कंपनी BMC की तैयार करदा किरपी माइन रेजिस्टेंट एम्बेश प्रोटेक्टेड व्हीकल्स की डिलीवरीज की तस्दीक कर दी है। तुर्की ने यूक्रेन को टोटल 50 व्हीकल्स डिलीवर की हैं, जबकि मज़ीद की डिलीवरीज के भी इम्कान हैं। इधर तुर्क मिनिस्ट्री ऑफ नेशनल डिफेंस ने ये डिलीवरीज एक डील के तहत पहले बैच के तौर पर की हैं और मज़ीद भी आने वाले दिनों में डिलीवर करने की तस्दीक की है। याद रहे कि तुर्क आर्म्ड फोर्सेज और दीगर बैन अल-अक़वामी कस्टमर्स 1500 किरपी व्हीकल्स इस्तेमाल करते हैं, जबकि तुर्की इन व्हीकल्स को शाम में मुख्तलिफ ऑपरेशंस में भी इस्तेमाल कर चुका है। BMC ने किरपी 2 व्हीकल भी मुतारिफ़ करवा दी है, जबकि इस व्हीकल पर एक 7.62 या 12.7 मिलीमीटर की मशीन गन भी ऑफ़र की जा रही है। इन दोनों मशीन गन्स को रिमोट कंट्रोल वेपन स्टेशन पर ही नस्ब किया जाता है। फ्रेंड्स, एयरबस की जानिब से जर्मन एयरफोर्स को दूसरा एयरबस 321 एयरक्राफ्ट डिलीवर कर दिया गया है। यह तैयारा टोटल 136 से लेकर 163 पर्सनल को कैरी कर सकता है, जबकि इस तैयारे को जर्मन एयरफोर्स के स्पेशल एयर मिशन विंग की जानिब से इस्तेमाल किया जाएगा। इंडियन डिफेंस रिसर्च एंड डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन और इंडियन नेवी ने एक मरतबा फिर वर्टिकल लॉन्च शॉर्ट रेंज सरफेस टू एयर मिसाइल का कामयाब तजर्बा करने का दावा किया है। इससे पहले इस सरफेस टू एयर मिसाइल को फरवरी 2021 में भी टेस्ट फायर किया गया था। इस मिसाइल तजर्बे के बारे में हुकाम का कहना है कि टेस्ट के दौरान मिसाइल को मकामी रेडियो फ्रीक्वेंसी सीकर से इक्विप किया गया था और टेस्ट के दौरान इसने हाई एक्यूरेसी से हदफ को निशाना बनाया। इस मिसाइल की ज़्यादा रेंज 40 किलोमीटर बताई जाती है। फ्रेंड्स, अमरीकी कौमी सलामती के मुशीर ने मीडिया से बातचीत में कहा है कि सऊदी अरब ने इसराइल से जाने वाली और आने वाली तमाम परवाज़ों के लिए अपनी फ़िज़ाई हदूद मुकम्मल तौर पर खोल दी है। इससे पहले सऊदी अरब ने मखसूस एयर कॉरिडोर में इसराइल को महदूद फ़्लाइट्स के लिए एयर स्पेस इस्तेमाल करने की इजाज़त दी थी। हालिया डेवलपमेंट गालबन अमरीकी सदर जो बाइडन के दौरा सऊदी अरब के दौरान किए जाने वाले इत्तफ़ाक़ राय का नतीजा है। कोरियन एयर को जनूबी कोरिया के फ्यूचर स्टेल्थ अनमैन्ड एरियल व्हीकल की डेवलपमेंट के लिए मुंतखब कर लिया गया है। जनूबी कोरिया अपनी एजेंसी डिफेंस डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत स्टेल्थ UAV के कॉन्सेप्ट पर कुछ अर्से से काम कर रहा है। इस प्रोजेक्ट से मुतालिक इब्तदाई काम का आगाज़ नवंबर 2021 में शुरू कर दिया गया था। ये ड्रोन साउथ कोरिया के 4.5 जनरेशन
KF-21 طیارے کے ساتھ مین ان مین ٹیمنگ کا بھی حصہ ہوں گے۔ ترک میڈیا سورسز کا کہنا ہے کہ ایک امریکی MQ-9 ڈرون کو لیبیا کی ایئر سپیس میں داخل ہونے پر مار گرایا گیا ہے۔ اس ڈرون کو مبینہ طور پر لیبین نیشنل آرمی نے نشانہ بنایا۔ واضح ہے کہ لیبین نیشنل آرمی، جس کو لیبین وارلارڈ خلیفہ ہفتر لیڈ کر رہے ہیں، ان کو روس، UAE اور سعودی عرب کے علاوہ مصر سمیت پس پشت امریکہ کی بھی سپورٹ حاصل رہی ہے۔ لیکن خلیفہ ہفتر اور امریکہ کے درمیان گزشتہ کچھ عرصے میں اختلاف پایا جاتا ہے۔ لیبین نیشنل آرمی کئی طرح کے سوویت اوریجن ایئر ڈیفنس سسٹم استعمال کر رہی ہے، جس میں پینٹسیئر کا ابتدائی ورژن بھی شامل ہے۔ ابھی تک یہ واضح نہیں کہ کس سسٹم سے اس ڈرون کو نشانہ بنایا گیا ہے، تاہم یہ بات وثوق سے کی جا سکتی ہے کہ یہ ایئر ڈیفنس سسٹم سوویت اوریجن کا ہی ہے۔ ادھر میڈیا سورسز کا کہنا ہے کہ یہ MQ-9 ریپر ER ورژن تھا، جس کو ریکانیسنس مقاصد میں استعمال کیا جاتا ہے۔ اس ڈرون کو امریکی سروس میں شامل ہوئے 21 سال ہو گئے ہیں اور یہ ڈرون 1900 کلومیٹر کی رینج اور 14 گھنٹے کی انڈیورنس رکھتا ہے۔ فرینڈز، اگر آپ لیبین کرائسس اور مختلف گروہوں اور ان کو سپورٹ کرنے والے بڑے ریجنل پلیئرز کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو اس ٹاپک پر ہماری ڈیٹیل ویڈیو کا لنک آپ کو اینڈ سکرین پر مل جائے گا۔ ترکی کے سینئر ڈپلومیٹ کا کہنا ہے کہ ترکی امریکہ سے وہ F-16 طیارے نہیں خریدے گا جس کو وہ اپنی مرضی سے استعمال نہ کر سکے۔ اس سے پہلے بھی ترک حکام امریکہ کو اس بارے میں اپنا پیغام دے چکے ہیں۔ یاد رہے کہ امریکی کانگریس کے ارکان کی جانب سے ترکی کو اس صورت میں F-16 دینے کی رضامندی شو کی گئی تھی کہ اگر ترکی ان طیاروں کو یونان کے خلاف استعمال نہ کرے۔ ادھر ترکی کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ اس نے روس سے S-400 سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹم کا دوسرا بیچ بھی آرڈر کر دیا ہے اور روس اس سسٹم کے کچھ اہم کمپوننٹس کی ترکی میں تیاری پر بھی رضامند ہو گیا ہے۔ لہٰذا اس ڈیولپمنٹ کو دیکھتے ہوئے یہ بات وثوق سے کی جا سکتی ہے کہ امریکہ جن شرائط پر ترکی کو F-16 بلاک 70 دینا چاہتا ہے، اس پر ترکی بالکل بھی متفق نہیں ہے۔ پیر کی رات ایک ایرانی خبر رساں ایجنسی نے ایرانی پاسداران انقلاب کے کمانڈر ابو الفضل علی جانی کی ہلاکت کا اعلان کیا ہے۔ ایرانی ایجنسی نے کہا ہے کہ علی جانی شام میں ایک مشاورتی مشن کے دوران مارا گیا۔ واضح ہے کہ امریکہ اور اسرائیل ایران کے فوجیوں کی شام میں موجودگی پر شور مچاتے رہے ہیں اور ہو سکتا ہے کہ حالیہ کارروائی بھی انہی کی جانب سے کی گئی ہو۔ فرینڈز، تائیوان کا کہنا ہے کہ چین کے 15 جنگی طیارے جزیرے کے اطراف میں دیکھے گئے ہیں۔ تائیوان کی وزارت دفاع کے مطابق چین کے 15 جنگی طیارے اور 5 جنگی بحری جہازوں کو جزیرے کے اطراف میں دیکھا گیا۔ ان طیاروں میں سے 11 آبنائے تائیوان کی مشرقی سمندری حدود، جبکہ دیگر کو جنوبی جانب دیکھا گیا ہے۔ بیان میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ چین کے ان طیاروں اور بحری جہازوں پر میزائلز بھی نصب تھے۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔